हाँ लंबे पिलो تم کھڑے رہو تم کھڑے رہو साले دونوں میں ویسے تو یہ رہتا ہی نہیں بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. آج آزاد بھارت اور ہندوستان کے 75ویں یوم الجمہوریہ یعنی گنتنتر دیوس کے موقع پر ہم فلاحی اسکول کے احاطے میں پرچم کشائی کی اس تقریب میں شریک ہیں. اس موقع پر میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اسکول کے روح رواں اور اس خطے کے بہت ہی موقر آدمی محترم جناب سلیم ناخدا صاحب، اسکول کے دیگر اراکین اور فلاحی اسکول کے پرنسپل محترم اقبال پٹیل صاحب، نیز اسکول کے دیگر ٹیچر حضرات اور میرے پیارے طلباء اور طالبات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہندوستان میں انگریز پہلے تجارت کی غرض سے تاجرانہ لباس اور بھیس میں ہندوستان داخل ہوتا ہے. اس کے بعد بڑی عیاری اور مکاری کے ساتھ اور اپنی چالاکیوں کے ساتھ ہندوستان کے طول و عرض اور سیاہ و سفید کے مالک ہو کر اپنی خود مختاری کا اعلان کرتے ہیں اور ہندوستان کے مقام باشندگان کے بنیادی حقوق کو پامال کرتے ہیں. عرص حیات ان پر تنگ کر دیا جاتا ہے اور ظلم و بربریت کی ایک داستان رقم ہوتی ہے. اس کے بعد ہندوستان کے مقامی باشندگان وہ ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر دشمن انگریز کے مقابل آزادی کی ایک جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. یاد رہے میرے بھائیوں، یہ موقع اور یہ اوسر مجھے اور آپ کو 2-4 انگلیاں کٹا کر یا 2-4 جانوں کی قربانیاں پیش کر کے اور 2-3 سال کے احتجاج اور مظاہرے سے نصیب نہیں ہو رہی ہے، بلکہ 1857 کے بعد بھی اس تحریک آزادی کو اور اس کی تاریخ کو شمار میں لایا جائے تب بھی تقریباً 90 سال کی طویل مدت اور جد و جہد اور انتک کوشش اور قربانیوں کے نتیجے میں آج ہندوستان کی آزاد فضا میں ہمیں آزادی کے سانس لینے کا موقع نصیب ہو رہا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہندوستان کی آزادی کی یہ تاریخ اور تاریخ کا ہر صفحہ یہ مجاہدین آزادی اور ان کے بلیدان اور ان کی شہادت کے خون سے خون آلود ہے. میرے بھائیوں، بالآخر 15 اگست 1947 کو یہ ملک انگریزوں کے پنجے استبداد سے آزاد ہوتا ہے اور غلامی کی بیڑیاں توڑ دی جاتی ہے اور ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو منتخب ہوتے ہیں. لیکن ملک کو رن کرنے کے لیے ہندوستان کے سب سے پہلے گورنر
लॉर्ड माउंट बेटन वो मुंतखब होते हैं और अभी हिंदुस्तान का बाकायदा आइन मुरतब नहीं है, तो इंडियन नेशनल एक्ट को फॉलो किया जाता है। और इधर दूसरी तरफ हिंदुस्तान की आजादी में पेश पेश रहने वाले हिंदुस्तान के लीडरान वो एक बात तय करते हैं कि हमें आजाद हिंदुस्तान का एक नया कॉन्स्टिट्यूशन और हर एक नया दस्तूर मुरतब करना चाहिए। चुनांचे हिंदुस्तान के इस कॉन्स्टिट्यूशन और दस्तूर को मुरतब करने के लिए चुनिंदा अफराद का सिलेक्शन और इंतखाब होता है। कुछ ज़ैली कमेटियां तश्कील पाती है, तो एक मरकजी और मेन कमेटी तश्कील पाती है, और इस मेन कमेटी के रूह रवा और उसके चीफ और उसके सदर डॉक्टर बाबा साहब भीमराव आंबेडकर को नॉमिनेट किया जाता है, उनको नामजद किया जाता है। उसके बाद मेरे भाइयों, हिंदुस्तान के इंतहाई ज़की और ज़हीन अफराद पर मुश्तमिल कमेटी के अराकीन 2 साल 11 माह और 18 दिन की अनथक कोशिश, अरकरेजी और मेहनत के बाद हिंदुस्तान का आइन, हिंदुस्तान का दस्तूर और कॉन्स्टिट्यूशन मुरतब करता है। और उसके बाद 26 नवंबर 1949 को उसको आखिरी मरहला में पहुंचाकर मंजूरी की मोहर उस पर सब्त की जाती है। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हिंदुस्तान के इस कॉन्स्टिट्यूशन और दस्तूर को निफाज के मरहले में रखा जाता है। और इस मौके पर हिंदुस्तान के सबसे पहले सदर जमहूरिया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वो हलफ लेते हैं, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की हलफ बर्दारी के बाद हिंदुस्तान के इस दस्तूर और आइन को अमली जामा पहनाया जाता है, उसका निफाज अमल में आता है। ये मेरे भाइयों, इसी बुनियाद पर 26 जनवरी को सेकुलर स्टेट और डेमोक्रेटिक कंट्री और यौम जमहूरिया के नाम पर राष्ट्रीय उत्सव और पर्व के तौर पर मनाया जाता है। आज ही का वो ये दिन है, 26 जनवरी का दिन 1950 के उस दिन ये हिंदुस्तान ये सेकुलर स्टेट और डेमोक्रेटिक कंट्री उसे घोषित किया जाता है। उसके बाद से लेकर मेरे भाइयों, हर साल 26वीं जनवरी के मौके पर हम लोग जमा होते हैं, बल्कि हिंदुस्तान के तमाम सूबों में, तमाम शहरों में और तमाम देहात और करियों में, बल्कि चौराहों पर तिरंगा लहराकर इस यौम जमहूरिया की तकरीब को मनाने के लिए तिरंगा लहराकर उसे सैल्यूट की जाती है और इसके साथ अपनी अकीदत व मोहब्बत का इजहार किया जाता है। बल्कि आज के इस दिन मुख्तलिफ मौकों पर और मुख्तलिफ जगहों पर तिरंगा लहराकर इस मुल्क के लिए अपने तन मन धन की कुर्बानी देने के अहद की तजदीद होती है। और मेरे भाइयों, हम आज के इस दिन अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं कि रब्बे कायनात हमारे इस तिरंगे को आलमी उफूक पर आन बान शान के साथ और इज्जत और इफ्तिखार के साथ हमेशा लहराता रखे। मेरे भाइयों, जब ये 26वीं जनवरी का दिन इसे यौमुल जमहूरिया कहा जाता है, उसे डे ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, तो हमारा ये मुल्क डेमोक्रेटिक मुल्क है, जमहूरी मुल्क है, तो डेमोक्रेशन किसको कहा जाता है, उसकी परिभाषा क्या है? आज के इस मौके पर मैं उसी को मौज़े सुखन बना रहा हूं कि जब हमारे ये मुल्क डेमोक्रेटिक कंट्री है, इसे हमारा ये दस्तूर ये डेमोक्रेशन की तलकीन करता है, तो डेमोक्रेशन किसे कहा जाता है और डेमोक्रेसी किसे कहा जाता है? तो किसी ने कहा है कि रूल ऑफ द पब्लिक, यानी आवाम की हाकिमियत और फरमा रवाई,
لیکن میرے بھائیو اس موقع پر مجھے امریکہ کے سابق صدر ابراہم لنکن کی بیان کردہ تعریف اور پریبھاشا یاد آ رہی. بہت جچے تولے الفاظ میں انہوں نے ڈیموکریسی کی تعریف کی ہے. گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل, اس کو کہا جاتا ہے ڈیموکریسی. گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل, عوام کے لیے, عوام کے واسطے سے, عوام کی حاکمیت کو کہا جاتا ہے ڈیموکریسی. اور پھر میرے بھائیوں ڈیموکریسی کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے ڈائریکٹ ڈیموکریسی اور دوسرا انڈائریکٹ ڈیموکریسی. ڈائریکٹ ڈیموکریسی کس کو کہا جاتا ہے, انڈائریکٹ ڈیموکریسی کسے کہا جاتا ہے؟ آج ہندوستان کے بہت سارے باشندگان کو یہ نہیں معلوم کہ جمہوریت کا مطلب